में मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश। अदालत ने मरियम नवाज की अपील 9 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए हैं कि एहतसाब अदालत के इसी फैसले के खिलाफ नवाज शरीफ की अपील भी ज़ेरे समाअत है। पहले इस मामले को देख लें, फिर एक साथ अपीलों पर समाअत करेंगे। तुर्क सदर का मसला कश्मीर पर जनरल असेंबली में दबंग अंदाज, खित्ते का अमन कश्मीरियों की आज़ादी से मशरूत करार। मजलूम कश्मीरियों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल का मुतालिबा। खिताब ने कहा कि आज़ाद फलस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत बैतुल मक़दस ही मसला फ़लस्तीन का वाहिद हल है। वज़ीर आज़म का तुर्क सदर से इज़हार तशक्कुर। ट्वीट में लिखा, कश्मीरियों की आज़ादी के लिए तुर्की की हमायत तक़वियत का बाइस है। उम्मत मुस्लिमा के लिए बड़ी खुशखबरी। सऊदी हुकूमत ने 4 अक्टूबर से उमरा की इजाजत दे दी। रोजाना 6000 मुकामी और गैर मुल्की शहरी सादत हासिल कर सकेंगे। 1 नवंबर से दीगर ममालिक के ज़ायरीन को उमरा की इजाजत होगी। भारत में कोरोना के बढ़ते केसेस के सबब सऊदी अरब ने भारत के लिए परवाजें बंद करने का नोटिस जारी कर दिया है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने फिर कोरोना फैलाने का इल्जाम चीन पर लगा दिया। अक़वाम मुत्तहिदा से एहतसाब करने का मुतालिबा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से वर्चुअल खिताब में कहा कि वो आलमी अमन के लिए काम कर रही हैं। मशरिक़ वस्ता में 2 अहम अमन मुआहदे कराए हैं। चीनी सदर बोले, चीन किसी भी मुल्क से सर्द या गर्म जंग नहीं चाहता। थाना इलाहाबाद के इलाके बोंगी कलिया में जमीन के तनाज़े पर 2 भाइयों में तसादुम। फायरिंग के नतीजे में भाई और भतीजों समेत 5 अफराद कत्ल। पुलिस की भारी नफरी और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंची। आईजी पंजाब का नोटिस, आरपीओ शेखपुरा से रिपोर्ट तलब। रुझान में दरीना दुश्मनी की बिना पर इमरानी कबाइल में तसादुम। फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद मौके पर जाँ भग। कत्ल होने वालों में शाहनवाज मोरो और नूर हसन शामिल हैं। डीएसपी बंगला अच्छा पुलिस की भारी नफरी के हमरा मौके पर पहुंच गए। जायदाद की हवस ने आंखों पर पट्टी बांध दी। ओकाड़ा में बड़े भाई की फायरिंग से छोटा भाई जाँ भग हो गया। सीसीटीवी फुटेज को कोहिनूर न्यूज ने हासिल कर ली। मुसल्ला मुलजिम को दुकान में दाखिल होते हुए देखा जा सकता है। सियालकोट में थाना कोतवाली पुलिस की बड़ी कार्रवाई, जबकि पुलिस की बड़ी कार्रवाई हुई है। 2 रुकनी चोर गैंग गिरफ्तार। 8 मसरूका मोटरसाइकिलें, 1.5 लाख रुपए नकदी बरामद कर ली गई। मुलजिमान जीशान और बिलाल मोटरसाइकिल चोरी की मुतादिद वारदातों में मुलव्विस थे। और नए पाकिस्तान में भी रिश्वत का बाजार गर्म। चिश्तिया में महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन का टैक्स वसूली का अनोखा तरीका। एहलकार दुकानों से टैक्स के नाम पर रिश्वत वसूल करने लगे। फुटेज कोहिनूर न्यूज ने हासिल कर ली। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ तहमीना शेख। हेडलाइंस आप जान चुके, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। खबरनामे में सबसे पहले अहम खबर से आपको आगाह करें। थाना इलाहाबाद के इलाके बोंगी कलिया में ज़मीन के तनाज़े पर 2 भाइयों में तसादुम। फायरिंग के नतीजे में भाई और भतीजों समेत 5 अफराद कत्ल। मुलजिमान कत्ल करने के बाद मौके से फरार हो गए। पुलिस की भारी नफरी और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गईं। आईजी पंजाब इनाम गनी ने वाक़े का नोटिस लेकर आरपीओ शेखपुरा से रिपोर्ट तलब कर ली है। चूनिया से अहम खबर, नवाही थाना इलाहाबाद के इलाके बोंगी कलिया में 2 भाइयों के दरमियान जमीन के तनाज़े पर फायरिंग का दिल दहला देने वाला वाक़या। 5 अफराद को मौत के घाट उतार दिया गया। हमारे नुमाइंदे मियां आदिल अशरफ इस वक्त दोनों भाइयों के घरों के बाहर मौजूद हैं। मजीद तफसीलात उनसे जानते हैं। जी आदिल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज थाना इलाहाबाद की हदूद बोंगी कलिया में एक अफसोसनाक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया है, जहाँ पर एक ज़मीन के छोटे से टुकड़े पर 5 अफराद को बावक़्त कत्ल कर दिया गया है। कातल और मकतूल दोनों सगे भाई थे, अमीन और अरशद और उसके बेटे जावेद। दोनों ने मिलकर अपने चचाजाद और चचाजाद भाई 4 भाइयों को मौका पर कत्ल कर दिया है, जिसके नतीजे में वो मौका पर ही दम तोड़ गए। और एक 5वां बेटा उनका, जो तकरीबन 13 से 14 साल उम्र है, उनके
پیچھے انہوں نے کیا لیکن اس نے اپنی بھاگ کر جان بچا لی۔ اب صرف امین کے 2 بیٹے زندہ بچے ہیں جبکہ باقی 4 بیٹے موقع واردات پر ہلاک ہو چکے ہیں۔ میں آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ میرے اس وقت دائیں جانب جو گھر موجود ہے یہ ہے ارشد جس نے قتل کیے ہیں، اور میرے بائیں جانب جو گھر موجود ہے یہ ہے مقتول امین کا گھر جس کے 4 بیٹے بھی قتل ہو چکے ہیں۔ یہاں پر اب دونوں گھروں میں کوئی بھی فیملی موجود نہیں ہے۔ ارشد کی فیملی اور ارشد یہاں سے بھاگ چکے ہیں، مفرور ہو چکے ہیں، جبکہ امین اور اس کے جو گھر کے فیملی ہے وہ اپنے ڈیڈ باڈیوں کے پاس تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں موجود ہیں۔ یہاں پر پولیس نے علاقے کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے اور متوقع ہے RPO شیخوپورہ رینج کی آمد بھی یہاں پر شام تک متوقع ہے۔ تو میں آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ یہاں پر ابھی پولیس نے ان کے ارشد کے جو مویشی یہاں پہ موجود ہیں ان کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ بہت شکریہ عادل، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ رجحان میں تھانہ سون میانی کی حدود میں درینہ دشمنی کی بنا پر عمرانی قبائل میں تصادم، فائرنگ کے نتیجے میں 3 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ قتل ہونے والوں میں شاہ نواز مورو اور نور حسن شامل ہیں۔ اطلاع ملتے ہی DSP بنگلہ اچھا پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے اور ڈیڈ باڈیز کو تحویل میں لے کر مزید کارروائی کا آغاز کر دیا۔ صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں کہتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے ملک کی نظریاتی اساس پر حملہ کیا ہے۔ محب وطن پارٹیوں کو نواز شریف کے ملک دشمن بیانیے کی مذمت کرنی چاہیے۔ نواز شریف ہمیشہ سے ملک دشمن قوتوں کے اعلی کار رہے ہیں۔ آپ کو یہاں پر تفصیلات سے آگاہ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ میاں نواز شریف کے پسندیدہ ملک بھارت کی کشمیریوں کے ساتھ زیادتی کی عالمی سطح پر مذمت کی جا رہی ہے۔ نواز شریف کی بھارت کے حق میں بیان بازی تو 2 قومی نظریہ پر حملہ ہے۔ APC میں سب پارٹیاں ذاتی مفادات کے تحفظ کے لیے اکٹھی ہوئی ہیں۔ محب وطن سیاستدان نواز شریف کے ملک دشمن بیانیہ سے علیحدہ ہو جائیں۔ شہباز شریف نواز شریف کے بیانیہ سے علیحدگی اختیار کریں اور محب وطن قوتوں کا ساتھ دیں۔ کسی پارٹی کو کرپشن کرنے کا لائسنس نہیں دیا جا سکتا۔ کرپشن فری پاکستان کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ عمران خان کرپٹ عناصر کو کبھی بھی NRO نہیں دیں گے۔ سڑکوں پر گھسیٹنے کا نعرہ لگانے والے آج اپنی کرپشن بچانے کے لیے اکٹھے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان ہمیشہ مفاد پرستی کی سیاست کرتے ہیں۔ پیپلز پارٹی نواز شریف کے بیانیے سے الگ ہو کر ملکی سیاست میں کردار ادا کرے۔ تمام پارٹیاں چارٹر آف کرپشن پر اکٹھی ہوئی ہیں۔ ہم سب نے مل کر پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کرنی ہے۔ عمران خان کی کرپشن کے خلاف جنگ ملکی مفاد میں ہے۔ مسلم لیگ نون کے محب وطن کارکن نواز شریف کے وطن دشمن ایجنڈا کی مذمت کریں۔ والیوم 10 نواز شریف کی ملک دشمن سرگرمیوں کا ریکارڈ سے بھرا ہوا ہے۔ ملکی مفاد میں والیوم 10 کو بھی کھولنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی ملکی مفاد کے خلاف کام کرنے کی اجازت نہیں دیتی۔ عمران خان کی قیادت میں ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ دشمنوں کو پاکستان کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی۔ پنجاب بھر کی طرح گجرانوالہ میں بھی دوسرے مرحلے میں 6 سے 8ویں تک کی کلاسز کا آغاز کر دیا گیا۔ بچوں کی کثیر تعداد اسکول پہنچ گئی۔ کرونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کروایا جا رہا ہے۔ بچوں کا ٹیمپریچر چیک کرنے کے ساتھ ساتھ ہینڈ سینیٹائزر اور فیس ماسک کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ کرونا کے حوالے سے SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے راجن پور میں بھی اسکولز کھول دیے گئے ہیں۔ صابن سے ہاتھ دھونے سمیت سماجی فاصلے کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے۔ طویل عرصے کے بعد اسکول جانے پر بچے خوش نظر آتے ہیں۔ DPS اسکول کے پرنسپل کا کہنا ہے کہ بچے SOPs کے مطابق پانی کی بوتلیں گھر سے لے کر آئیں۔ ہینڈ سینیٹائزر اور ماسک اسکول کی طرف سے فراہم کیے گئے ہیں۔ 6 ماہ کی بندش کے بعد کرونا SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے خانپور میں مڈل تک کی کلاسز کا آغاز کر دیا گیا۔ دوسرے مرحلے کے تحت مختلف سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں میں تدریسی عمل بحال کر دیا گیا۔ طلباء کا ٹیمپریچر چیک کر کے باقاعدہ ریکارڈ رکھنے کے بعد ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ نئے پاکستان میں بھی رشوت کا بازار گرم ہے۔ چشتیہ میں محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا ٹیکس وصولی کا انوکھا طریقہ، اہلکار دکانداروں سے ٹیکس کے نام پر رشوت وصول کرنے لگا۔ فوٹیج کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی۔ اہلکار کو دکاندار سے رشوت کا مطالبہ کرتے ہوئے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ اہلکار ٹیکس کی رقم 2000 کے بجائے 1000 روپے رشوت دینے پر ٹیکس معاف کرنے کا بھی دعویٰ کر رہا ہے۔ جلال پور پیوالا میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ تحصیل بھر میں 1,12,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ ندیم انجم کی رپورٹ دیکھیے۔ جلال پور پیروال میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا۔
तहसील भर में 1,12,000 से ज्यादा बच्चों को इन सतादे पोलियो मुहिम के तहत पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। इस मौके पर इंचार्ज पोलियो मुहिम डॉक्टर मुबर्शिर जलाल का बताना था कि तहसील भर में पोलियो कतरे पिलाने के लिए 258 से ज्यादा टीमें तश्कील दी गई हैं। बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने के लिए 288 मोबाइल जबकि 18 सेंटर पॉइंट पर टीमें तश्कील दी गई हैं। तमाम पोलियो टीमों को SOPs के हवाले से सैनिटाइजर और मास्क मुहैया कर दिए गए हैं। तहसील जलालपुर इस वक्त पोलियो फ्री तहसील है, कोई केस सामने नहीं आया। कैमरा टीम कैमरा शेख नदीम अंजुम, कोहिनूर न्यूज़ जलाल। पाराचनार में महकमा ज़राअत की जानिब से फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के ताउन से सेब की नुमाइश का अहतमाम सूबा भर से 30 इकसाम के सेब समेत मुकामी सेब और दीगर मुनाफा बख्श फलों को भी रखा गया था। जावेद बंगिश की रिपोर्ट देखिए। पाराचनार में महकमा ज़राअत ने फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की ताउन से एप्पल शो मुनक्किद किया गया। इस नुमाइश में महकमा ज़राअत की सूबाई आला अफसरान समेत इलाके के ज़मींदारों ने कसीर तादाद में शिरकत की और मकामी सेब टमाटर समेत सुबह भर से 30 अक़साम के सेब भी रखे गए थे। इस मौका पर एक मुख्तसर तकरीब का अहतमाम भी किया गया। महकमा ज़राअत रिसर्च खैबर पख्तूनख्वा के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर अब्दुल रऊफ़ ने कहा कि सूबाई हुकूमत ने नई जमशुदा कबायली अजला में ज़मींदारों और बागात की हालत बेहतर करने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम शुरू किए हैं, जिसमें गोल्ड स्टोरेज का क़याम और मकामी सतह पर तोहम की पैदावार बढ़ाने के लिए इक़दामात शामिल है। ज़मींदार को जो दरपेश मसले उन पर हम रिसर्च करें, तहकीक करें और उनको अच्छी अक़साम ज़मींदार को इधर कुरम में ही मिले, क्योंकि इधर कुरम का जो मौसम है वो ख़ास कर सेब के लिए जितना अच्छा है शायद ही कोई और जगह इतना अच्छा मौसम हो। शुक्रिया जी। पाराचनार में जदीद रिसर्च और तरीक़ों से बागात और मेवाजात का मयार बेहतर करने के लिए इससे वाबस्ता लाखों अफराद की हालत भी बेहतर हो सकेगी। जावेद बंगश को सऊदी अरब आज 9वां यौमुल वतनी मनाया जा रहा है। मुमलिकत भर में कौमी दिन को मनाने के लिए तकरीबात का सिलसिला जारी। ताहम पाकिस्तानी शहरी याहिया इशफाक, उमर जान, हसन बख्श और सऊदी शहरी रजब जबकि अलल रशीदी ने मिलकर समंदर की गहराई में जाकर यौमुल वतनी को मुनफरिद अंदाज आपने देखा। आगे बढ़ते हैं। जायदाद की हवस ने आंखों पर पट्टी बांध दी। ओकाड़ा में बड़े भाई की फायरिंग से जख्मी छोटा भाई इमरजेंसी वार्ड में दम तोड़ गया। मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। एनी शाहिदीन का कहना था कि छोटा भाई फ्रूट चाट खाने आया था, जहां बड़े भाई ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। CCTV फुटेज कोहिनूर न्यूज़ ने हासिल कर ली, जिसमें मुसल्ला मुलजिम को वाज़ेह तौर पर दुकान में दाखिल होते हुए देखा जा सकता है। सियालकोट में थाना कोतवाली पुलिस की बड़ी कार्रवाई। 2 रुकनी चोर गैंग गिरफ्तार। 8 मसरूका मोटरसाइकिलें, 1.5 लाख रुपए नकदी बरामद। मुलजिमान जीशान और बिलाल मोटरसाइकिल चोरी की मुतादिद वारदातों में मुलव्विस थे। SHO थाना कोतवाली मियां रज़ाक ने जदीद टेक्नोलॉजी और स्मार्ट सिटी सर्विलेंस सिस्टम कैमरों की मदद से मुलजिमान को ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कुद्दूस बेग की हिदायत पर बहावल नगर पुलिस का जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। पुलिस ने शहजाद नगर में कार्रवाई करते हुए भीख मांगने के बहाने घरों में दाखिल होकर वारदातें करने वाली 2 खवातीन मुलजिमान आयशा और अंजुम उर्फ अंजू को गिरफ्तार कर लिया है। मनीशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई के दौरान मोहल्ला इस्लाम नगर से मुलजिम हसन रजा को गिरफ्तार करके 1 किलो 120 ग्राम चर्स बरामद की गई और फहीम से 60 लीटर शराब की बोतलें बरामद की गई हैं। बुरेवाला की शादीशुदा खातून सायरा को मुल्तान के रिहायशी ने बेहोश करके सेहवन शरीफ में 3 लाख रुपए में फरोख्त करके निकाह पर निकाह कर डवाला है। मुतासरा खातून सायरा ने बीमारी का बहाना बनाकर अस्पताल में पहुंचकर शोर मचाया। पुलिस ने मुतासरा खातून की फरियाद पर 3 मुलजिमान को गिरफ्तार किया। मुतासरा खातून ने मीडिया से हाथ जोड़कर फरियाद करते हुए कहा कि मैं सहेली के साथ शॉपिंग के लिए निकली थी कि किसी ने मुंह पर रुमाल रखकर बेहोश कर दिया। फोर्ट अब्बास में नए तैनात होने वाले SHO सोहेल आसिफ की मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। 3 किलो 150 ग्राम हेरोइन और 2 किलो के करीब चर्स बरामद। मुलजिम के खिलाफ थाना फोर्ट अब्बास में मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। पाकपतन में महकमा एंटी करप्शन ने कार्रवाई करते हुए 62 एकड़ सरकारी अराजी वागुजार करवा ली। मुलजिमान कई सालों से कीमती अराजी पर काबिज थे। मजीद तफसीलात जानते हैं तारिक सज्जाद चिश्ती की इस रिपोर्ट में। DG एंटी करप्शन गोहर नफीस और रीजनल डायरेक्टर अशफाकुर रहमान के अहकामात पर पाकपतन में एंटी करप्शन का नाजायज काबजीन के खिलाफ ऑपरेशन। गांव ढक्कू चिश्ती से काबजीन के कब्जा से 62 एकड़ रकबा वागजर करवा लिया गया। डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन राना फवाद अहमद का कहना है 62 एकड़ रकबा राजी जो सूबाई हुकूमत की मलकियत है वो नाजायज़ कब्ज़ा माफिया से वागुजार करवा लिया है। रकबा की मालियत 15 करोड़ 50 लाख रुपए है।
یہ رقبہ آج ریونیو ڈپارٹمنٹ مقامی پولیس کی مدد سے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ پاک پتن نے واگزار کروایا ہے اور موقع پر رقبہ جو ہے وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ہینڈ اوور کر دیا گیا ہے۔ واگزر کروائی گئی اراضی کی مالیت 15.5 کروڑ ہے۔ اینٹی کرپشن حکام نے اراضی کا قبضہ محکمہ ریونیو کے حوالے کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طارق سجاد، چشتی، کوہ نور۔ ایڈیشنل سیشن کورٹ کھپرو کے حکم پر کاہی پولیس نے گاؤں حمیر فقیر کے قریب زمیندار حاجی ممتاز راجڑ کے زرعی رقبے پر چھاپا مار کر اونٹ برادری کے 27 کسانوں کو بازیاب کروا لیا۔ کسانوں کی بازیابی کے لیے لیلو اوڈ نے عدالت میں درخواست دی تھی۔ بازیاب ہونے والوں میں مرد، خواتین اور بچے شامل ہیں۔ بازیاب ہونے والے ہاریوں کا کہنا ہے کہ زمیندار ہم سے جبری مشقت کرواتا تھا۔ سانگھڑ کے مختلف علاقوں میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور خراب ٹرانسفارمرز کے باعث شہری دوہرے عذاب میں مبتلا، زندگی اجیرن بن گئی۔ ایم اے جنا روڈ، رحمانی محلہ، موبائل مارکیٹ اور دیگر علاقوں میں ایک ماہ سے ٹرانسفارمر لگانے اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف درجنوں افراد نے ایس ڈی او آفس کا گھیراؤ بھی کیا۔ کروڑلا لیسن کے درجنوں نواحی علاقوں کو مین روڈ سے ملانے والی سڑک پر ریلوے پھاٹک بند ہونے سے مکینوں کو مشکلات کا سامنا۔ اہلیان علاقہ نے پرامن احتجاج کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ محکمہ ہائی وے کی جانب سے ملازمین کو تنخواہیں نہ ملنے پر پھاٹک کی بندش سے کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کشمور میں پاکستان کے سب سے بڑے گڈو تھرمل پاور سٹیشن میں 220 کےوی کی ہائی ٹرانسمیشن لائن کے سوئچ یارڈ میں فنی خرابی کے باعث دھماکے سے آگ لگ گئی، جس کے باعث تمام ہائی ٹرانسمیشن لائنیں ٹرپ کر گئیں۔ سندھ، پنجاب، بلوچستان کے کئی اضلاع میں بجلی کی سپلائی معطل ہو گئی ہے۔ بھیرا میں نئے تعینات ہونے والے اسسٹنٹ کمشنر محمد مرتضیٰ سے صحافیوں کے وفد کی ملاقات۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر محمد مرتضیٰ کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر ای گورننس کے ذریعے عوامی مسائل کو فوری طور پر حل کیا جائے گا۔ عملے کی کمی کے باوجود صفائی کی صورتحال کو بہتر بنانے اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی 32ویں سالگرہ کے حوالے سے بہاولپور میں مختلف تقریبات کا اہتمام کیا گیا ہے۔ فضل جاوید خان کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی 32ویں سالگرہ بہاولپور میں جوش و خروش سے منائی گئی۔ پہلی تقریب پیپلز پارٹی کے رہنما ملک امتیاز چنڑ کی رہائش گاہ پر ہوئی، جس میں سابقہ ٹکٹ ہولڈر صاحبزادہ آصم عباسی اقلیت ونگ کے پیٹر جان ارشاد سرویا، شاہ محمد چنڑ، کلیم اللہ ایڈوکیٹ سجاد مغل سمیت اکثر تعداد میں جائلوں نے شرکت کی۔ سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ دوسری تقریب پیپلز پارٹی کے نظریاتی کارکنوں نے بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کیک کاٹا، جس میں سعید الدین ظفر خان، عباس بلوچ، مبشر کاظمی، فراز احمد، مختار کنو نے شرکت کی۔ پاکستان کی سلامتی اور امن کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی بھی لمبی عمر اور صحت تندرستی کی خصوصی دعا مانگی گئی۔ محفل آپ کی تھی، یہ پیپلز پارٹی کا گھر ہے، یہ پیپلز پارٹی کا گلدستہ ہے، یہ پیپلز پارٹی بہاولپور ہے جو اپنے قائد کی سالگرہ منانے کے لیے آج ہمارے درمیان سب یہ لوگ اکٹھے ہو گئے۔ ہر خوشی میں، ہر غمی میں ہماری پیپلز پارٹی کے لیے یہ تمام دوست اکٹھے ہوتے ہیں، اسی کا نام پیپلز پارٹی بہاولپور ہے۔ آج ہم لوگ بہت زیادہ خوش ہیں کہ ہمارے چیئرمین کی آج 32ویں سالگرہ ہے۔ یہ وہ چیئرمین ہے جس کی تربیت بے نظیر بھٹو شہید کی گود میں ہوئی۔ کیمرہ مین خورم سداد کے ساتھ فضل جی۔ مظفر گڑھ کے نواحی علاقے خانگڑھ کی بستی موچی والا کو پراسرار بیماری نے گھیر لیا ہے۔ 10 افراد موت کی وادی میں بھی چلے گئے ہیں، جبکہ 16 لاغر پن کا شکار ہو گئے بستر مرگ پر ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عامر سانگی کی اس رپورٹ میں۔ سال کی عمر کو پہنچتے ہی ان کے اعضاء کام کرنا چھوڑ جاتے ہیں اور وہ سوکھے پن، لاغر پن اور مزدوری کا شکار ہو کر کام کاج اور چلنے پھرنے سے قاصر ہو جاتے ہیں۔ معذور افراد نے بتایا کہ عرصہ 30 سال سے اس پراسرار بیماری نے ان کی بستی میں پنجے گاڑ رکھے ہیں، مگر انتظامیہ کی جانب سے آج تک اس بیماری کی تشخیص اور علاج معالجے کے لیے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ معذور افراد نے مخیر حضرات، این جی اوز، محکمہ صحت مظفر گڑھ اور ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ سے اس بیماری کی تشخیص، علاج، معالجے اور مالی معاونت کے لیے فی الفور اقدامات اٹھانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا کے صدر انجینئر امیر مقام نے سوات کے علاقے اسلام پورہ میں وزیرستان میران شاہ میں دہشت گردوں کے حملے سے شہید جوان کی قبر پر فاتح خوانی کی اور پھول کی چادر چڑھائی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد ابرار حسین کی اس خصوصی رپورٹ میں۔
صدر پاکستان مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا انجینئر امیر مقام اپنی پارٹی قائدین اور عوام کی جانب سے سوات کے علاقے اسلام پور میں وزیرستان میران شاہ میں دہشت گردوں کے حملے میں شہید نوجوان کی قبر پر فاتح خوانی کر رہے ہیں۔ انجینئر امیر مقام نے حوالدار تاجبر علی خان کی قبر پر پھول چادر چڑھائی اور فاتح خوانی کی شہید کی والد اور اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار بھی کیا۔ ملک و قوم کی خاطر قربان دینے والے سپاہی پر ہمیں فخر ہے۔ وطن عزیز کی خاطر پاک فوج کی قربانی ضائع نہیں ہو جائیں گی۔ قائد نواز شریف، شہباز شریف اور پوری مسلم لیگ نون کی طرف سے تعزیت کرنے آیا ہوں۔ مسلم لیگ نون کو اپنے شہداء سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امیر حیدر خان ہوتی کی ہری پور میں آمد۔ عوامی نیشنل پارٹی کے درینہ کارکن طارق خان کے چچا زاد بھائی ملک طاہر اقبال کی رہائش گاہ پر فاتح خوانی کی گئی ہے۔ راشد محمود کی رپورٹ دیکھیے۔ ہری پور سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا و قائم مقام مرکزی چیئرمین امیر حیدر خان ہوتی نے کہا ہے کہ نااہل حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں۔ پرامن احتجاج اور لانگ مارچ ہمارا جمہوری حق ہے۔ نادان کہتے ہیں کہ آل پارٹی کانفرنس ناکام ہوئی ہے تو 4 وزراء کی پریس کانفرنس میں چیخیں کیوں نکل رہی تھی؟ عوامی نیشنل پارٹی نے ہمیشہ امن و امان اور جمہوریت کی بحالی کے لیے جمہوری قوتوں کا ساتھ دیا، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ اے پی سی میں ہونے والے فیصلوں پر پارٹی عمل درآمد کرے گی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ہری پور میں دن بھر کی مصروفیات کے بعد میڈیا نمائندگان سے بات چیت کرتے ہوئے کہا۔ اس موقع پر ضلعی صدر شوکت رحمان مشوانی اور پارٹی کے کارکنان کثیر تعداد بھی موجود تھے۔ قبل ازیں امیر حیدر خان ہوتی نے پارٹی کے دیرینہ کارکن طارق خان کے چچا زاد بھائی ملک طاہر اقبال کی رہائش گاہ پر ان کے لیے فاتح خوانی کی اور اسی طرح کنڈی عمر خانہ میں پارٹی کے کارکن خضر ایاز خان کے بھائی اور والدہ کی وفات پر فاتح خوانی کی۔ امیر حیدر خان ہوتی نے ہری پور گدوالیاں پہنچے تو ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ راشد محمود، کوئی نور نیوز۔ اینٹی کرپشن کی قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی، کروڑوں روپے مالیت کی زمین واگزار کروا لی۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب گوہر نفیس کا کہنا ہے کہ تمام ریجنل ڈائریکٹرز کو قبضہ گروپس اور لینڈ مافیا کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی ہدایت کر دیں۔ پنجاب بھر میں کرپٹ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ آپ کو بتائیں اس حوالے سے ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب کی ہدایت پر اینٹی کرپشن پاک پتن نے قبضہ گروپ سے 496 کنال زرعی اراضی واگزار کروا لی ہے۔ زمین کی مالیت 15 کروڑ 50 لاکھ روپے ہے۔ واگزار کروائی گئی زمین فیڈرل لینڈ کمیشن کی ملکیت تھی۔ ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ساہیوال اشفاق رحمان کی نگرانی میں ڈیپٹی ڈائریکٹر رانا فواد احمد نے پولیس اور محکمہ مال کے ساتھ مل کر کارروائی پاک پتن کے علاقے ڈھکو چشتی میں کی ہے۔ زمین پر سردار سلطان، علی حسن، عثمان، قاسم علی وغیرہ سالہ سال سے قابض تھے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد اچانک سے نرسنگ سکول کاپر روڈ لاہور پہنچ گئیں۔ صوبائی وزیر صحت کے ہمراہ ایڈیشنل سیکرٹری سٹاف، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن اور دیگر افسران بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہیلتھ رپورٹر سید منور شاہ سے۔ بالکل آپ کو تفصیلات سے آگاہ کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد اچانک نرسنگ سکول کاپر روڈ لاہور پہنچ گئیں۔ صوبائی وزیر صحت کے ہمراہ ایڈیشنل سیکرٹری سٹاف، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن اور دیگر افسران بھی موجود ہیں۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں منور شاہ۔ منور شاہ، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ آگاہ کیجیے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ سینٹر کے مختلف شعبہ جات کا جائزہ لیا۔ نرسنگ سکول کے کلاس رومز میں طالبات سے ملاقاتیں بھی کی۔ پرنسپل نرسنگ سکول نے صوبائی وزیر صحت کو لیڈی ہیلتھ وزٹر کو پڑھائے جانے والے نصاب اور ایم سی ایچ سینٹر میں طبی سہولیات کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے اظہار خیال کرتے ہوئے پنجاب کے تمام نرسنگ سکولوں کے استاد پڑھا رہے ہیں۔ پوسٹ گریجویٹ کالج آف مڈ وائفری میں لیڈی ہیلتھ وزٹر کو جدید تقاضوں کے مطابق تعلیم دی جائے گی۔ پوسٹ گریجویٹ کالج آف مڈ وائفری میں ایف ایس سی کے بعد طالبات کو داخلہ دیا جائے گا۔ نرسنگ سکول میں فارغ تحصیل طالبات کو ڈگری جاری کی جائے گی۔ ایڈیشنل سیکرٹری سٹاف پنجاب نے کو تمام نرسنگ سکولوں میں اساتذہ کی تعداد کے متعلق تفصیلات سے آگاہ کرنے کی ہدایت۔ تمام اساتذہ کی جدید تقاضوں کے مطابق تربیت کروائی جائے، یہ کہنا تھا ڈاکٹر یاسمین راشد کا۔ مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ سینٹر میں تمام طبی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔
नर्सिंग स्कूलों में भी मदर एंड चाइल्ड हेल्थ सेंटर का दौरा करके इंतजामात का जायजा लिया जाएगा। जी शुक्रिया आपका। अहम खबर से आपको आगाह करें, कमिश्नर लाहौर जुल्फिकार घुम्मन और चीफ कॉरपोरेशन ऑफिसर अली अब्बास बुखारी की हिदायत पर वाहगा टाउन में ग्रैंड ऑपरेशन अरशद लोधी की ज़ेरे निगरानी किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं, मलिका यान इस वक्त वहाँ पर मौजूद है। मलिका यान, क्या सूरत हाल है, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, कमिश्नर लाहौर जुल्फिकार घुम्मन और सीओ लाहौर अली अब्बास बुखारी की हदायत पर आज वाघा जोन में ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है। ग्रैंड ऑपरेशन की सदारत अरशद लोधी साहब कर रहे थे, इनसे बात करते हैं। अच्छा सर, ऑपरेशन किया गया आज पूरे वाघा जोन के अंदर तजावज़ात के ख़िलाफ़, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, ये जैसे कि आपने अभी फरमाया है कि हमारे जो कमिश्नर लाहौर जुल्फिकार घुम्मन साहब और अली अब्बास बुखारी साहब सीसीओ लाहौर की जो उनकी स्पेशली ये हिदायत है कि लाहौर को इंक्रोचमेंट से फ्री करना है, और उस सिलसिले में ये हमारे जोन के कुछ तीन जोन का एक ग्रुप बना हुआ है, एक टीम बनी हुई है, जिसके तहत हम डेली बेसिस पे ऑपरेशन कर रहे हैं। और तकरीबन ये पिछले 1 माह से स्टार्ट है और काफ़ी हद तक इसमें जो ना मतलब चेंज आया है, काफ़ी हद तक इंक्रोचमेंट ख़त्म हुई है लाहौर में। अच्छा, ये बताइएगा, कमिश्नर लाहौर साहब जब से आए हैं उनके विजिट्स भी जारी हैं और उन्होंने बड़ी सख्ती से अहकामात भी जारी किए हुए हैं कि लाहौर में तमाम जो नाजायज़ तजावज़ात है उसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाए। लेकिन इस रोज़ाना की बुनियाद में ऑपरेशन भी देखे जाते हैं, किए जा रहे हैं तजावज़ात के ख़िलाफ़, लेकिन उसके बावजूद जो है तजावज़ात ख़त्म नहीं होती। रोड्स पर लोगों को चलने में बड़ी मुश्किलात का सामना होता है, ट्रैफिक काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक को दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि जैसे आपको पता है, एक तो मतलब हमारा जिस तरह का सिस्टम है, कुछ बेरोज़गारी भी है, लोग रेडी वगैरह लगा के अपना बिज़नेस करते हैं, लेकिन जो भी सड़क के ऊपर या इंक्रोचमेंट करता है उसको उठाना हमारा मतलब हमारी ड्यूटी है, हम वो उठा रहे हैं। और ये तकरीबन इसी तरह ये चलता रहता है, ये डेली बेसिस पे होता रहता है। फिर भी ये मतलब इसको हम ये नहीं कह सकते कि एक दफ़ा उठाने से ये ख़त्म हो जाएगा। बिल्कुल, जैसा कि हमारे साथ मौजूद थे वाघा जोन से अरशद लोधी साहब, उनका कहना था कि जो तजावज़ात के ख़िलाफ़ हैं वो ऑपरेशन इसी तरह जारी रहेंगे, क्योंकि कमिश्नर लाहौर जुल्फिकार घुम्मन की जानिब से भी हदायत जारी हैं सख्ती से, और सीसीओ लाहौर अली अब्बास बुखारी की जानिब से भी हदायत जारी हैं। और ज़ुबैर भट्टू साहब जो है ख़ुद भी सदारत करते हैं, ऑपरेशन किए जा रहे हैं मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ टाउन्स के अंदर जो है ग्रैंड ऑपरेशन किए जा रहे हैं। ऑपरेशन इसलिए किए जा रहे हैं, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया है। आगे बढ़ते हैं, कोहिनूर न्यूज़ की निशानदही पर वॉल्ड सिटी अथॉरिटी के डायरेक्टर एडमिन शाहिद नदीम ने करप्ट अनासर के खिलाफ कमर कस ली है। 2 गैंगमैन को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। करप्शन के इल्ज़ाम में ग्रेड 9 के सिक्योरिटी सुपरवाइज़र राना उज़ैर को भी बिल्डिंग डिपार्टमेंट से तब्दील करके शाही किला में लगा दिया गया। वॉल्ड सिटी अथॉरिटी के बिल्डिंग डिपार्टमेंट में करप्ट और रिश्वतखोर एहलकारों ने महकमे की साख को तबाह करने की ठान रखी थी, जिस पर डायरेक्टर एडमिन शाहिद नदीम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए महकमे को काली भेड़ों से पाक करने के लिए मरबूत इक़दामात उठाए। उनका कहना है कि महकमे में करप्ट अनासिर की कोई जगह नहीं, ऐसे अनासिर अथॉरिटी की बदनामी का बायस हैं। महकमा वॉल्ड सिटी का नस्बुल ऐन आवाम को करप्शन फ्री माहौल फराहम करना है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं वॉल्ड सिटी अथॉरिटी तानिया कुरैशी के हवाले से आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। आपको यहाँ पर बताएं, वॉल्ड सिटी अथॉरिटी के बिल्डिंग डिपार्टमेंट में करप्ट और रिश्वतखोर एहलकारों ने महकमे की साख को तबाह करने की ठान रखी है, जिस पर डायरेक्टर एडमिन शाहिद नदीम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए महकमे को काली भेड़ों से पाक करने के लिए मजबूत इक़दामात उठाए। उनका कहना है कि महकमे में करप्ट अनासिर की कोई जगह नहीं है, जबकि ऐसे अनासिर अथॉरिटी की बदनामी का बायस हैं। महकमा वॉल्ड सिटी का नस्बुल ऐन आवाम को करप्शन फ्री माहौल फराहम करना है। इसी हवाले से हम बात करेंगे तर्जुमान वॉल्ड सिटी अथॉरिटी तानिया कुरैशी से। जी तानिया कुरैशी, आगाह कीजिएगा कि महकमे से काली भेड़ों का खात्मा किया जा रहा है, इस हवाले से आगाह कीजिएगा कि क्या लाहेअमल आगे तय किया गया है। देखिए, इसमें ये है कि हमें अगर किसी भी हमारे बंदे की कोई कंप्लेंट मौसूल होती है और कहीं पे लगता है कि वो कोई मिसलीडिंग या मिसचीवियस एक्टिविटी कर रहा है, तो उसके ऊपर हम उसके अगेंस्ट एक्शन बिल्कुल लेते हैं। और अभी भी हमने यही किया है कि हमारे पास स्पेशली बिल्डिंग कंट्रोल में या किसी भी और महकमे में जिस भी अफसर या किसी ऑफिसर के बारे में या किसी मुतलका अमले के बारे में कोई दरखास्त मौसूल होती है या कोई कंप्लेंट मौसूल होती है, तो उसके ऊपर महकमा जो है वो 0 टॉलरेंस रखते हुए कार्रवाई कर रहा है।
आगाह कीजिएगा, करप्शन के इल्जाम में ग्रेड 9 के सिक्योरिटी सुपरवाइजर जो कि राना उजैर हैं, उनको बिल्डिंग डिपार्टमेंट से चेंज कर दिया गया है और शाही किला में तैनात कर दिया गया है। क्या शाही किला में जाके वो अपनी करप्शन को खत्म कर देंगे? देखिए, हमने बिल्कुल जो हमारे साइट ऑफिस पे, जो डेलीगेट वाली साइट पे जो ऐसा अमला है जिसकी शिकायत आ रही हैं, हम उनको कहीं और पोस्ट कर रहे हैं और उनको हम टाइम दे रहे हैं कि वो अपने रवैये को, तरीकाकार को बेहतर कर लें, अमेंड कर लें। अगर ऐसा वो नहीं करेंगे तो उनके खिलाफ फिर इस पे ज्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। आप नहीं समझती तानिया मिर्जा कि जिन्होंने इस हवाले से किसी किस्म की कोई करप्शन की है या इख्तियारात से नाजायज इस्तेमाल किया गया है, उनके खिलाफ प्रॉपर कार्रवाई होनी चाहिए, ना कि पोस्टिंग? हाँ जी, बिल्कुल, उनके खिलाफ प्रॉपर कार्रवाई की जाएगी और ये हमारा एक सरकारी प्रोसीजर है जो हम फॉलो कर रहे हैं और हर एक के खिलाफ प्रॉपर कार्रवाई की जाएगी। तानिया कुरैशी, इस हवाले से बताएंगी कि कौन सी कार्रवाई की जा रही है? ये जी, हमारे उनको एक्सप्लेनेशन लेटर्स होते हैं, शो कॉज नोटिस होते हैं और जो भी महकमाना कार्रवाई होती है वो उनके खिलाफ, किसी भी अमले के खिलाफ जिसके खिलाफ शिकायत मौसूल हो रही हैं या जिसको हमने किसी तरह की पनिशमेंट देनी है, वो हम एज पर रूल्स एंड पॉलिसी कर रहे हैं। जी तानिया कुरैशी, जहां पर हम बात करते हैं इमरान खान साहब की, तो उन्होंने कहा कि करप्शन फ्री पाकिस्तान बनाना है, जबकि यहां पर जिन ऑफिसर्स के खिलाफ कंप्लेंट्स आ रही हैं उनकी तैनाती एक महकमे से दूसरे महकमे में की जा रही है। आप समझती हैं कि ये ठीक हो रहा है? जी, मैंने आपको जैसे गुजारिश की है कि हम बिल्कुल रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए हम महकमाना कार्रवाई कर रहे हैं और जो लोग हैं जिनके खिलाफ शिकायत मौसूल हो रही हैं उनके ऊपर हम एक्शंस ले रहे हैं। कुछ के हमने तबादले किए हैं, कुछ को शो कॉज दिए हैं और कुछ लोग अभी हम कुछ हमने टर्मिनेट भी किए हैं। तो उसी सिलसिले में हम मजीद लोगों को भी अभी देखेंगे जिनके खिलाफ कोई ऐसी शिकायत आ रही है कि उनके ऊपर मजीद क्या एक्शन लेना है। आगाह कीजिएगा, आपने कहा कि हम एक जगह से उसकी सर्विसेज हटा के दूसरी जगह पर तैनात कर रहे हैं। अगर दूसरी जगह पर इस किस्म के मामलात आएंगे तो फिर हम उसको दोबारा से हैंडल करेंगे, तो आप नहीं समझती कि इससे जो प्रोसीजर है वो बड़ा स्लो हो जाएगा और हम तजुर्बे ही करते रहेंगे? नहीं, ये तजर्बा नहीं है, ये जी हमारे ऑफिशियल प्रोसीडिंग्स होती हैं। हमने जहां से एक बंदे की कंप्लेंट आई है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि उसको वहां से रिमूव करके उसको हम डिसलोकेट कर देते हैं, ठीक है। और ये उस बंदे के लिए एक वार्निंग होती है कि आप वॉच एंड वार्ड में आ गए हैं और मजीद इसके बाद उसको शो कॉजेस दे के, एक्सप्लेनेशन दे के उसके ऊपर महकमाना कार्रवाई की जा सकती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया तानिया कुरैशी, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।